बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मुंह से निकले इन तीन अल्फाज की वजह से गुर्बत आती है और दुआओं का कबूल होना भी मुकम्मल तौर पर रुक जाता है। जबकि एक लफ्ज़ ऐसा भी है जो कि अगर मुंह से सिर्फ 11 दफ़ा दिन में अदा कर दिया जाए तो दौलत और पैसे बरसने लगते हैं और हर दुआ भी फौरी तौर पर अल्लाह ताला कबूल कर लेते हैं। तो प्यारे बहन भाइयों, आज की वीडियो में इन तीन अल्फाज के बारे में भी आपको बताएंगे जिनकी वजह से गुर्बत आती है और दुआएं कबूल होना रुक जाती हैं। जबकि उस एक अखर के बारे में भी बताएंगे जिसको अगर आपने दिन में सिर्फ 11 बार पढ़ लेते हैं तो न सिर्फ आप दौलतमंद बन जाएंगे बल्कि आपकी हर दुआ भी इंशाअल्लाह ताला कबूल हो जाया करेगी। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ें इससे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को आल पे दबा दें। तो प्यारे बहन भाइयों, मुंह से निकले अल्फाज बहुत ही ताकतवर होते हैं, इसलिए आप अपने मुंह से कौन से अल्फाज निकाल रहे हैं इसका हमेशा ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि मुंह से निकले कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो कि आपको कामयाब बना देते हैं, आपकी दुनिया और आखिरत बदल कर रख देते हैं। जबकि यह मुंह से निकले कुछ अल्फाज बेहद मनूस होते हैं और इन अल्फाजों की वजह से न सिर्फ गुर्बत तारी हो जाती है बल्कि दुआएं कबूल होना भी रुक जाती हैं। तो प्यारे बहन भाइयों, हमारे मुंह से निकले अल्फाज किस तरह हमारे तकदीर को बना या बिगाड़ सकते हैं, इनका अंदाज़ा आप एक सच्चे वाक़ा से लगा लें। नाज़रीन, अल्लाह ताला के नेक बंदे और वली दादा अली हिजवेरी गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह जब आज से तकरीबन 1000 साल पहले अफ़गानिस्तान से हिजरत करके लाहौर तशरीफ़ लाते हैं तो लाहौर आने के बाद दो भाई जो कि एक हवेली में रहते हैं आपको अपनी हवेली में पनाह देते हैं। उन दो भाइयों की हवेली बहुत ज़्यादा बड़ी थी। उन दो भाइयों को ये हवेली उनके वालिद की तरफ से विरासत में मिली थी। लेकिन हैरानी की बात यह थी कि उनमें से एक भाई बहुत ज़्यादा खुशहाल था, उसके पास बहुत माल दौलत और पैसा था और उसके घर में भी बहुत ज़्यादा सुकून था। मियाँ बीवी बच्चे तमाम पुरसुकून रहा करते थे। लेकिन जो दूसरा भाई था उसके माली हालात बहुत ज़्यादा खस्ते थे। न तो उनका कारोबार चलता था बल्कि वो जो भी काम शुरू करता था नाकामी उसका मुकद्दर बन जाती थी। जबकि उसके घर में मियाँ बीवी और बच्चों के दरमियान भी लड़ाई झगड़े रहा करते थे। नाज़रीन, एक बार गरीब भाई दादा अली हिजवरी के पास आता है और कहने लगता है कि दादा अली हिजवरी, किस्मत के खेल भी देख लें कि हम दोनों भाई एक ही बाप की औलाद हैं, एक साथ खेल कूद कर हम बड़े हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद मेरा भाई बहुत ज़्यादा दौलतमंद है, जबकि मैं इतना गरीब हूँ कि मेरे पास खाने के लिए भी अक्सर कुछ नहीं होता। उस भाई की ये बात सुनने के बाद दाता अली हिजवरी कहने लगते हैं कि नहीं, ये किस्मत का खेल नहीं है बल्कि इन तमाम चीज़ों की जिम्मेदार तुम खुद हो, क्योंकि ऐसे तीन मनहूस अल्फाज हैं जो तुम अपनी ज़ुबान से अक्सर अदा करते रहते हो और इन्हीं अल्फाजों की वजह से तुम गरीब और तंग दस्त बन चुके हो। जबकि तुम्हारे भाई के मुँह से अक्सर एक लफ्ज़ निकलता रहता है जिसकी वजह से वो खुशहाल हो चुका है और ज़िंदगी में कामयाब है। जिसके बाद भाई कहने लगता है कि फिर तो आप मुझे उन तीन अल्फाज के बारे में भी बताएं जिसकी वजह से मैं गरीब हूँ, और उस एक लफ्ज़ के बारे में भी बताएं जिसकी वजह से मेरा भाई दौलतमंद बन चुका है। जिसके बाद दाता अली हिजवरी का कहना होता है कि वो पहला लफ्ज़ जिसकी वजह से तुम अपनी ज़िंदगी में नाकाम होकर रह गया है, तेरा कोई काम नहीं बनता, तुम अपने हर काम में हर मकसद में नाकाम हो जाता है, वो लफ्ज़ है मैं कर लूँगा। यानी जब भी तूने कुछ काम करना होता है तो अपने मुंह से ये अल्फाज अदा करता है कि मैं ये काम कर लूँगा। इस चीज़ को याद रखना कि जब भी कोई शख्स अपने मुंह से ये कहने लग जाए कि मैं फ़लाना काम कर लूँगा तो उस शख्स ने जिन काम के बारे में भी ये अल्फाज अदा किए होते हैं वो काम कभी भी नहीं बनेगा, हमेशा वो शख्स इस काम में नाकाम ही रहेगा। नाज़रीन, इंसान बेबस है, इस दुनिया में कोई भी काम अल्लाह ताला की मदद और रज़ा के बिना नहीं हो सकता। इसलिए जब भी कोई इंसान किसी काम के बारे में अपने मुंह से ये अल्फाज निकाल देता है कि मैं फ़लाना काम कर लूँगा, तो असल में वो ये अल्फाज अपने मुंह से निकाल कर उस काम में अपने साथ शैतान की मदद को शामिल कर लेता है, क्योंकि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है, इसलिए वो काम कभी भी तकमील तक नहीं पहुँचता।
اس لیے جب بھی کوئی کام کرنا ہو تو کبھی بھی یہ الفاظ اپنے منہ سے نہ نکالو کہ میں اس کام کو کر لوں گا، بلکہ اس کے مقابلے میں یہ الفاظ کہو کہ انشاءاللہ تعالی میں اس کام کو کر لوں گا۔ ناظرین، انشاءاللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر اللہ نے چاہا۔ اس لیے کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے جب انسان انشاءاللہ کے الفاظ لگا لیتا ہے تو اس کام میں انسان کے ساتھ اللہ کی مدد شامل ہو جاتی ہے، اور جس کام میں بھی اللہ کی مدد شامل ہو جائے پھر وہ کام کبھی بھی ادھورا نہیں رہتا۔ ناظرین، جبکہ انسان کے منہ سے نکلا ہوا دوسرا لفظ جو کہ انسان کی خوش قسمتی کو بد نصیبی میں بدل دیتا ہے وہ لفظ ہے لعنت۔ جب بھی کوئی شخص کسی پر لعنت بھیجتا ہے تو فرشتے لعنت بھیجنے والے شخص پر لعنت بھیجتے ہیں، جن کے بعد اس کی خوش قسمتی بد نصیبی میں بدل جاتی ہے، اس شخص زندگی میں غربت اور مخلصی آ جاتی ہے، ان کی دعائیں بھی قبول ہونا رک جاتی ہیں۔ اس لیے کبھی بھی اپنے منہ سے کسی پر لعنت نہ بھیجنی چاہیے، کیونکہ جو لعنت ہم نے کسی پر بھیجی ہے وہ لعنت لوٹ کر ہمارے پاس ہی آ جاتی ہے۔ ناظرین، جبکہ تیسرا لفظ جو کہ انسان کو مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیتا ہے وہ ہے ماں باپ کی منہ سے نکلے اپنے بچے کے لیے برے الفاظ۔ ناظرین، اکثر مائیں مذاق میں یا غصے کی حالت میں اپنے منہ سے اپنے بچے کے بارے میں ایسے الفاظ ادا کر دیتی ہیں جیسا کہ کچھ ماؤں کا کہنا ہوتا ہے کہ تیرا کچھ نہیں بنے گا، اسی طرح کچھ ماؤں کا کہنا ہوتا ہے کہ تیرا ککھ نہیں رہنا ہے۔ بے شک ہر ماں اپنے بچے سے بہت زیادہ پیار کرتی ہے، اور جب وہ غصے کی حالت میں یا مذاق میں اپنے بچے کے بارے میں اپنے منہ سے برے الفاظ نکالتی ہے تو اس کا قطعاً یہ مقصد نہیں ہوتا کہ اس کے بچے کا کچھ برا ہو جائے، بلکہ وہ تو یہاں غصے کی حالت میں ہوتی ہے یا مذاق میں یہ الفاظ اپنے منہ سے نکال رہی ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ماں کے منہ سے نکلے ہوئے ان الفاظوں کو پھر چاہے مذاق میں کہہ رہی ہو یا غصے میں قبول کر لیتے ہیں۔ اس لیے ایسی مائیں جو کہ مذاق میں یا غصے کی حالت میں اپنے بچوں کے بارے میں برے الفاظ اپنے منہ سے نکالتی رہتی ہیں، ان کے بچے بھی زندگی میں تباہ و برباد ہو کر رہ جاتے ہیں۔ ناظرین، اب آپ کو اس ایک لفظ کے بارے میں بات کر لیتے ہیں جسے اگر آپ پورے دن میں صرف 11 باری اپنے منہ سے ادا کر لیتے ہیں تو آپ کی زندگی بن جائے گی۔ رزق دولت کے حوالے سے جتنے بھی مسائل ہیں انشاءاللہ تعالی وہ دور ہو جائیں گے، رزق کی تنگی دور ہو جائے گی اور آپ کے گھر میں دولت اور پیسے آنے لگیں گے، اور آپ کی انشاءاللہ تعالی ہر دعا بھی ایسی پوری ہوگی جیسی پوری ہونے کا حق بنتا ہے۔ تو پیارے بہن بھائی، جو یہ لفظ ہے سبحان اللہ، اپنے منہ سے سبحان اللہ ادا کرنے میں 1 سیکنڈ کا بھی وقت نہیں لگتا، لیکن سبحان اللہ کا کہنا آپ کی زندگی اور تقدیر کو بدل کر رکھ دیتا ہے۔ اور اگر خاص کر آپ صبح اٹھنے کے بعد اپنے دن کی شروعات کرنے سے پہلے کم از کم 11 بار بھی سبحان اللہ کا ورد کر لیتے ہیں، سبحان اللہ کو پڑھ لیتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی اس دن میں آپ جو بھی کام کریں گے کامیابی آپ کو مقدر بن جائے گی، ہر قسم کی بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا اور آپ کی ہر کام میں برکت ہی برکت ہوگی۔ سبحان اللہ کا کہنا نہ صرف ہماری دنیا بلکہ آخرت کو بھی سنوار دیتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ۔